जी मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आदाब। सब दोस्तों को आज के प्रोग्राम में हमारा सलाम कबूल हो। मैं हूं आपका अपना होस्ट दानिश राज, नए टॉपिक के साथ मलिक अशफाक साहब के हमरा। और आज हम इनसे गुफ्तगू करने जा रहे हैं जिस मौजू पर, उस टॉपिक का नाम है मनफी और मुस्बत रवैये क्या होते हैं और क्या इन रवैयों को तब्दील किया जा सकता है और कैसे किया जा सकता है। जी इशफाक साहब से इसके हवाले से जो हम आज पूछेंगे। दानिश भाई, ये रवैये क्या होते हैं? ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि कुदरत ने हमें अतिया की हो। जी जब बच्चा पैदा होता है तो उसका जहन एक कोरे कागज़ की मानद होता है। अब आप कोरे कागज़ को समझते हैं कि उस पर जो चाहें आप लिख सकते हैं, जो चाहें उस पर शब्द कर सकते हैं। जी जी तो बच्चा जब पैदा होता है तो उसका जहन बिल्कुल साफ होता है, उसमें कुछ भी नहीं होता। वो हमारा माहौल होता है, हमारी सराउंडिंग होती है, जो 3 साढ़े 3 साल तक बच्चे के उस कोरे कागज़ जैसे जहन पर मुख्तलिफ नक्श, मुख्तलिफ चीज़ें जो है शब्द करती रहती हैं। यानी उसका जहन उस वक़्त लाशऊरी हालत में होता है, और लाशऊरी ऐसी चीज़ है जो हमारी ज़िंदगी को चलाती है। वो लाशऊर में जो कुछ फीड हो जाता है वही हमारी ज़िंदगी बनती है। वाह। तो उस वक़्त बच्चा जो कुछ सुनता है, देखता है, सीखता है, वही उसके लाशऊर का हिस्सा बनता जाता है। अब मैं आपसे ये बात करूँगा कि हम अपनी इस गुफ्तगू को इंतहाई आसान बनाने की कोशिश करेंगे। जी कुछ ज़्यादा टर्मिनोलॉजी वगैरह इस्तेमाल नहीं करेंगे, और इसकी ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि ऐसी इस्तिलाहात और टर्मिनोलॉजी को इस्तेमाल करने से गुफ्तगू जो है वो कसीफ हो जाती है, भारी हो जाती है, मुश्किल हो जाती है। तो हमारा मकसद तो है दूसरे लोगों को अवेयर करना, आसान अल्फाज में समझा जाए। ऐसी टर्मिनोलॉजी बताकर अपने नॉलेज को बढ़ा चढ़ाकर पेश करने जैसा होता है। तो मैं समझता हूँ ये कोई दलाई नहीं है। तो हम आसान अल्फाज में गुफ्तगू कर रहे हैं और आसान अल्फाज से जो है ना इस्तेमाल करेंगे। तो सीधी बात यह है, जो भी हमारी गुफ्तगू जो है ना वो आसान और मफीद होनी चाहिए, ताकि दूसरे लोग भी उसको समझ सकें और उस पर अमल कर सकें और उससे फ़ायदा उठा सकें। तो बच्चा जब बड़ा होता है तो उसने बचपन में अपने 3 साढ़े 3 साल की उम्र में जो कुछ सीखा होता है, देखा होता है, सुना होता है, वही कुछ उसके ज़िंदगी में ज़ाहिर होना शुरू हो जाता है। जी बिल्कुल। ज़ाहिर होने उस वक़्त तो बच्चा जब 5 साल तक पहुंचता है तो वो तज़किया करने लगता है, खुद उसकी एक अपनी भी सोच बन जाती है, तो वो खुद ही तज़किया करने लगता है। जी जी तो उसके इन तज्ज़ियों में उसका वही लाशऊरी जहन जो है ना वो पूरे तौर पे इन्वॉल्व होता है। जी बिल्कुल। अब बात यह है कि रवैया का आसान अल्फाज में हम कह सकते हैं कि जो कुछ हम अपने ख्याल में लाते हैं, फिर वो हमारे जज्बात में आता है, फिर वो अमल में आता है, अमल में आता है और अमल का जो नतीजा है वही रवैया होता है। रवैया होता है। बहुत खूबसूरत बात। सबसे पहले वो ख्याल कहाँ से आता है? ख्याल उसी लाशऊर से आता है, हाँ जी। जो हमने अपने बचपन में सीखा होता है। तो अगर हम अपने बच्चे को या अपने घर में पैदा होने वाले छोटे बच्चों की क्योंकि पहला गहवारा उसकी माँ की गोद होती है, उसका जो पहला स्कूल है उसमें उसकी जो सराउंडिंग है, बहन भाई है, उसका माहौल है, वो पूरे तौर पे उस पर इन्वॉल्व होता है। जी तो ये तो सबसे अच्छी बात है। और कुछ चीज़ें हैं चंद फ़ीसद जो कि बच्चा विरासती जीन के तौर पर हासिल करता है, लेकिन वो उस पर गालिब पाया जा सकता है अगर हम
اپنی اس رونق کو بچے کے لیے انتہائی شاندار بنا دیں، بہت ہی گریسفل بنا دیں، تو اپنی گفتگو، اپنا عمل، اس کے سامنے جھوٹ نہ بولا جائے، اس کے سامنے کوئی ایسی بات نہ کی جائے، گالی نہ دی جائے، اور اس کو ذہین کہا جائے، اس کی جو صلاحیت ہیں اس کو بار بار سراہا جائے، تو یہ بچے کے لاشعوری ذہن میں وہ چیز مکمل طور پہ فیڈ ہو جائے گی۔ فیڈ ہو جائے گی، بہت زبردست جی۔ تو ہمارے لاشعوری ذہن کو جو کچھ بچپن میں ملا تھا وہی اس کی زندگی کے رویے بنے، جی جی بالکل صحیح۔ یعنی خیال سے جذبات، اور جذبات سے جسے ہم فیلنگز کہتے ہیں، تھاٹس ہوتے ہیں، تھاٹس کے بعد فیلنگز، فیلنگز کے بعد ایکشن، اور ایکشن سے جو رزلٹ آتا ہے اسے رویہ کہتے ہیں، بہت زبردست۔ اس کے حوالے سے حضرت مولانا جلال الدین رومی صاحب فرماتے ہیں، جی جی ہمارے خارج میں ہمارے لیے وہی کچھ ہوتا ہے جو ہمارے داخل میں ہوتا ہے، یعنی جو ہماری داخلی دنیا میں، ہمارے اندر کی دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے وہی ہمارے لیے باہر ہوتا ہے۔ باہر ہوتا ہے، جیسی ہمارے اندر کی دنیا ہوگی ویسے ہی ہماری باہر کی دنیا ہوگی۔ اب اگر آپ اندر سے مثبت ہیں، بہت زیادہ، یعنی آپ اندر سے ملائم ہیں، اپنے اندر ترحم کے جذبات رکھتے ہیں، محبت کے جذبات رکھتے ہیں، تو آپ کو ہر چیز باہر کی محبت میں دوری دلائی ملے گی۔ بالکل صحیح۔ اگر آپ اندر غضب، اپنے اندر غصہ، یا اپنے اندر کوئی منفی جذبات رکھتے ہیں، تو پھر آپ کو باہر بھی ہر چیز ایسی ہی نظر آئے گی۔ نظر آئے گی، جی جی۔ تو رویے ایسی چیز ہیں جس کو ہم صرف خارجی دنیا سے سیکھتے ہیں، جی جی یہ سیکھتے ہیں، فطرت نے انسان کو ایسا نہیں بنایا، یہ ہم باہر کی دنیا سے سیکھتے ہیں، اپنے ماحول سے، اپنے سوسائٹی سے، اپنے معاشرے سے، تو اب اگر آپ نے خوشیاں اور سکھ حاصل کرنا ہے اور کامیابیاں وغیرہ حاصل کرنی ہیں تو ہمیں اپنے رویوں کو مثبت رکھنا ہوگا۔ جی جی تو رویوں کو مثبت کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ ہر جگہ، ہر کسی سے گفتگو کرتے ہوئے، کام کرتے ہوئے، اپنے دوستوں میں، اپنے محلے میں، اپنے رشتہ داروں میں، جہاں آپ کام کرتے ہیں، اپنے کولیگ کے ساتھ، تو ان کے ساتھ جب آپ احترام سے بات کریں گے تو وہ بھی آپ سے احترام سے بات کریں گے، جبکہ ہم اپنے رویوں کے لیے کسی کو الزام نہیں دے سکتے۔ ایسے ہی۔ الزام دینے سے آپ کے اندر مزید بے چینی بڑھے گی، آپ کے اندر بہت کچھ ٹوٹے گا، آپ کی انرجی ضائع ہوگی۔ تو ہم اپنے علم اور بصیرت کو بڑھا کر اپنے رویوں کو مثبت طور پر تبدیل کر سکتے ہیں، اپنے ماحول کو اپنے رویوں سے خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ مسکراہٹ اور سخاوت کی طاقت سے منفی رویوں کو مثبت رویوں میں تبدیل کیا جا سکتا ہے، اور یہ سب کچھ آپ کے لیے، آپ کے اپنے بس میں ہے۔ آپ کے اپنے بس میں ہے، بہت خوشی کی بات ہے۔ بہت خوبصورت گفتگو تھی ملک اشفاق صاحب کی، کہ وہ رومی صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا، رومی صاحب رحمۃ اللہ کا بھی ذکر آیا، اور انہوں نے کہا کہ تمہاری اصل ہستی تو تمہاری سوچ ہے، باقی تو ہڈیاں اور گوشت ہے، اور کہاں یہ آنسوؤں کی سوغات ہوگی، نئے لوگ ہوں گے، نئی بات ہوگی، ہم ہر حال میں مسکراتے رہیں گے، آپ لوگوں کی محبت جو ہمارے ساتھ ہوگی، اور خوبصورت رویے جو ہیں وہ اچھی روحوں کے ساتھ، روحوں کا رشتہ جو ہے وہ قائم رکھتے ہیں۔ اے لونگ سال از اے لیوڈ سال۔ آج کے پروگرام میں اجازت دیجیے گا، دانش راج کے ساتھ ملک اشفاق صاحب کا بھی سلام قبول ہو، اور ان کے ہم بڑے شکر گزار ہیں جنہوں نے ہمیں اپنے قیمتی لمحات سے ٹائم دیا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔